पुलिस वाले के इस तरह चलाने पर बस में बैठे सारे देहातियों ने घबरा कर यूं पलट के मेरी तरफ देखा जैसे मैं कोई जंगली भैंसा घुस आया हूँ। कुछ ही देर में मेरे इर्द गिर्द कई सिपाही बंदूकें ताने खड़े थे। मुझे बस से उतार कर सड़क किनारे खड़ा कर दिया गया, मगर मैंने एक बात महसूस की कि पुलिस वाले मेरे करीब आने से कतरा रहे थे और मेरी जुम्बश पर उनकी मुसलसल और कड़ी नज़रें जमी हुई थी। उन्होंने इंतहाई सख्ती से मुझे हाथ फिजा में बुलंद करके खड़े रहने का हुक्म दिया। कुछ देर बाद में उनका एक अफसर सरकारी जीप में वाहन नमदार हुआ। उसने बस के ड्राइवर और मुसाफिरों के नाम पते नोट करने के बाद बस को जाने की इजाज़त दे दी। फिर वो मेरी तरफ मतवज्जा हुआ। उसके कंधों पर सजे फूल बता रहे थे कि वो इंस्पेक्टर है। उसके मातहतों ने उसे ज़ोरदार सलामी दी और कुछ खुसर फुसर की। इंस्पेक्टर ने सर से पाँव तक मुझे कई बार गौर से देखा और वो अपने मातहतों से पूछा, इसकी तलाशी ली है? नहीं साहब जी, हम जांच वाले आले का इंतज़ार कर रहे थे। इंस्पेक्टर ने गुस्से से उन्हें जारा, वह इस वीराने में बरूद को जांचने वाला आला तुम्हारा मामा लेकर आएगा। वैसे क्या तुम लोगों को यकीन है कि यह वही खुदकश है जिसकी मुखबरी हुई थी? साहब जी, हुलिया तो बिल्कुल वही है। वही लंबे बाल, घनी लट्टों जैसी बड़ी दाढ़ी, सुर्ख आँखें, मलंग का बेस। यह तस्वीर देखें ज़रा। सब इंस्पेक्टर ने जेब से एक सादा कागज़ पर बना खाका निकालकर इंस्पेक्टर को दिखाया। इनकी बातों से मुझे इतना तो पता चल ही चुका था कि इंस्पेक्टर इलाके का थानेदार है और वो किसी खुदकश की तलाश में यहाँ नाके लगाए बैठे थे। मेरे हाथ हवा में खड़े अकड़ने लगे तो मैंने थानेदार को पहली बार मुखातब किया। अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपने हाथ नीचे कर लूँ। मैं एक फ़कीर हूँ, रियासतपुर से आ रहा हूँ। आप चाहें तो तस्दीक करवा लें, मैं कोई दहशतगर्द नहीं हूँ। मेरी आवाज़ सुनकर वो सारे यूं उछल पड़े जैसे मैंने वाकई कोई खुदकश धमाका कर दिया हो। थानेदार मेरी बात से ज़्यादा मेरे लहजे और सुकून भरे अंदाज से परेशान हो गया था। उसने मुझे कमीज़ उतारने का कहा। मैंने अपना फटा पुराना झोला उतार कर एक जानब फेंक दिया। कुछ देर तक वो सारे दूर खड़े मेरा जायज़ा लेते रहे। फिर थानेदार के इशारे पर एक सिपाही ने मुस्तैदी से आगे बढ़कर मेरी मुश्कें कस दी और मेरी पूरी तरह जामिया तलाशी लेने के बाद उसने ऐलान कर दिया, नहीं साहब जी, ये बंदा तो निहत्था है। थानेदार समेत सब ने इत्मीनान का सांस लिया और मेरे हाथ खोल दिए गए। मेरे थैले में इन्हें सिर्फ कुछ चने और गुड़ मिला था। थानेदार ने जेब के वायरलेस सेट पर अपने किसी सीनियर से बात की और मुझे कमीज़ पहनने का हुक्म दिया। दूर वीराने में सामने सड़क के किनारे बने एक छोटे से केबिन नुमा खोखे वाले ने थानेदार के लिए उबलती दूध पत्ती चाय की एक चैनक और चंद छोटे पुराने से शीशे के गिलास भिजवा दिए। वही दरख्त तले कुर्सी लगाकर थानेदार का दफ्तर बना दिया गया। इन छोटे इलाकों में सदर और वज़ीर आज़म से ज़्यादा थानेदार का किरदार होता है। इंसान गुलाम पैदा हुआ है और सदा गुलाम ही रहेगा, कभी अपनी ख्वाहिशों का और कभी अपने जैसे इंसानों का। थानेदार ने अज़र राह करम मुझे भी साय में अपने सामने ज़मीन पर बैठने की इजाज़त दे दी। जब तक रियासतपुर से तुम्हारी बात की तस्दीक नहीं हो जाती तुम ज़ेर हिरासत रहोगे। वैसे तुम्हारा ये साफ लहजा और बात करने का अंदाज़ मुझे शक में डाल रहा है कि तुम हमसाया ममालिक के कोई जासूस हो। इस इलाके में किसी का लहजा इतना साफ नहीं है और तुम्हारे हुलिये से मैल भी नहीं खाता। ठीक ठीक बताओ, तुम कौन हो? मेरा दिल चाहा कि मैं ज़ोर ज़ोर से कहकर लगा कर हंसूँ। कल तक जिस हुलिये और बेश की वजह से ये दुनिया मेरी राह में पलकें बिछाती थी,
मेरी इज्जत और तकरीम में खड़ी हो जाती थी। मेरी तरफ पीट कर चलने को भी बेअदबी समझती थी। आज वही हुलिया और जोगी का बेस मुझे एक आदी मुजरम साबित करने पर तुला हुआ था। सकीना के हसार से निकलते ही उसकी बरकत, उसके नाम के फैज़ के असरात ख़त्म होना शुरू हो गए थे। मैंने कहीं पढ़ा था 40 मील का फासला खासा हिजरत की मसाफत को मुकम्मल करता है, जैसे 40 दिन का चीला तबलीग या दूसरे रूहानी अमल के लिए बहुत अहम है। शायद कुछ शख्सियत का हिसार भी किसी ख़ास शख्स की ज़ात पर 40 के हिस्से से मशरूत हो। मैंने बेख्याली में थानेदार से पूछा, यहाँ से रियासतपुर कितना दूर है? थानेदार ने हैरत से मेरी तरफ देखा। 65 मील। क्यों? मगर तुम फिक्र न करो, हमारा वायरलेस पर राब्ता है। अभी घंटे भर में तुम्हारी असलियत आपके सामने आ जाएगी। थानेदार ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि मुझे हथकड़ी लगाकर दूसरी आने वाली पुरानी जीप में बैठाकर थाने पहुंचा दिया जाए। इन्हीं में कुछ ताज़ा भर्ती शुदा नौजवान सिपाहियों ने आज तक कोई दहशतगर्द या खुदकश नहीं देखा था, इसलिए वो मुझे किसी अजूबे के तौर पर बुर रहे थे। खुदकश हम कितने बदकिस्मत माशरे से तल्लक रखते हैं। हमारी लुगत में जाने कब से ऐसे ही नए अल्फाज शामिल होते रहे हैं। खुदकश, दहशतगर्द, दरअंदाज, इंतहा पसंद, कोई एक अच्छा नया लफ्ज़ भी तो नहीं हमारे मुकद्दर में। सारी दुनिया में इंसान अपने जैसे दूसरे इंसानों की राहत के सामान के लिए दिन रात जूता रहता है, मगर हम एक दूसरे से मोहब्बत करना कब सीखेंगे? कब हमारी लुगत में दहशतगर्द, मोहब्बत पसंद, सुकून अंदोज़ी नामे लफ्ज़ शामिल होंगे? हम जीना कब सीखेंगे? और ये खुदकश, एक इंसान खुद को फना करके अपनी जैसी दूसरी मखलूक की जान लेने पर कैसे आमादा हो सकता है? काश हम सब जानवर ही पैदा होते तो शायद हैवानियत का ये इल्ज़ाम हम पर न लगता। अब तो शायद अगर जानवरों को अगर एक दूसरे के इल्ज़ाम देना हो तो उसे इंसान कहकर पुकारते होंगे। मुझे थाने पहुंचा दिया गया। खिलाफ मामूल थाने की इमारत बाहर से बड़ी परसकून और खूबसूरत थी। थाने के सामने सिर्फ पानी की एक छोटी सी नहर बह रही थी, जो थाने की इमारत के आसपास फैले वसी अरीज और सरसब्ज खेतों को सैराब करने के काम आती होगी। थाने के पस मंजर दूर पहाड़ों पर सूरज की धूप ने सोना फैला रखा था। नहर के ऊपर एक छोटा सा ईंटों का पुल था, जो थाने के मरकजी चौबी गेट को बाहर की सड़क से मिलाता था, जिसके आका में थाने की पुरानी मगर अंग्रेज़ दौर की एक पुरशिकवा इमारत इस्तात थी। इसी लम्हे मैंने एक अजीब बात महसूस की कि पुल और दीवारें एक जैसे अज्जा और सख्त की बनी ईंटों से तमीर होते हैं, मगर पुल मिलाप का इस्तारा होते हैं, जबकि दीवारें खुफिया जुदाई की अलामत बन जाती हैं। पुल लोगों को मिलाते हैं और दीवारें जुदाइयाँ डाल देती हैं। थाने की ऊंची लंबी दीवारियों ने भी मेरे और बाकी दुनिया के दरमियान जुदाई की फसील खड़ी कर दी और मुझे एक हवालाती कमरे में बंद कर दिया गया, जो थाने के शहर में धूप के रुख में बना हुआ था। शायद ये भी कैदी को अजियत देने का तरीका हो। हम इंसान अपने जैसे इंसानों को अजियत देने के कितने ज़्यादा तरीके ईजाद कर लेते हैं। राहत देने के लिए हमारे पास थोड़ा सा भी वक्त नहीं बचता। शाम ढले तक मैं वही हवालात में बैठा आते जाते सिपाहियों और दिगर साहिलों को देखता रहा। शाम को असर के बाद एक सिपाही ने कम दूध ज़्यादा पानी वाली पतली सी चाय का एक मुझे प्याला पकड़ा दिया। जानते हो दहशतगर्दी की सज़ा क्या है? अगर तुम पर इल्ज़ाम साबित हो गया तो सीधे सूली चढ़ा जाओगे। क्यों खुद को हलाकत में डालते हो? लम्हे बाद मुझे सकीना की पेशगोई याद आ गई तो मेरी फना इस दहशतगर्दी के इल्ज़ाम में सूली चढ़ने से इबारत करने चली थी। यह कुदरत, चलो यूं ही सही। मैंने चश्मे तसव्वुर से देखा कि थानेदार ने मेरे वर्सा के तौर पर रियासतपुर से शकूरे और मेहरदीन को बुलाकर ये इनके हवाले कर दी है, क्योंकि थानेदार को मैं
پہلے ہی ریاست پور میں اپنی جان پہچان کا اشارہ دے چکا تھا۔ میرے بارے میں مزید تو یہ کچھ نہیں جانتے تھے۔ قدرت اپنے مسودے مکمل اور کسی بھی غلطی یا بھول سے پاک لکھتی ہے۔ میں نے اطمینان سے دیوار کے ساتھ ٹیک لگا لی۔ قضا نے میرے گرد اپنا جال مکمل بنا لیا تھا۔ اب تو سکون ہی سکون تھا۔ میں نے آنکھیں موند لی اور وہ نازدہ شمس سے میری بند آنکھوں کے پردے پر آ بیٹھی۔ کاش میں ایک بار اسے دیکھ پاتا۔ میرا دل کسی نادان بچے کی طرح مچل سا گیا، جیسے ننگے پاؤں پھٹے پرانے کپڑوں والے بچے اپنی خالی جیبوں کا احساس لیے دل کو اچھی لگنے والی مہنگی چیزیں کسی دکان کے بندشیوں سے پہرے لگ کر تکتے ہیں نا۔ میں بھی تم کو یوں ہی محسن اکثر تکتا رہتا ہوں۔ میں بھی اسی خالی جیبوں والے بچے کی طرح اسے ایک بار تکنے کی آس میں جانے کب دیوار سے ٹیک لگے سو گیا۔ مجھ جیسوں کے لیے یہ نیند اور خواب کتنی بڑی نعمت ہے۔ بیداری میں کچھ نہ پانے والے اکثر خوابوں میں مرادیں پا لیتے ہیں۔ میری منت بھی خواب میں پوری ہوگی۔ میں اس کی آرٹ گیلری میں اس کے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ وہ حسب معمول اپنے کومل ہاتھوں کی جادوگری سے میرے مجسمے میں جان ڈال رہی تھی۔ مجھے تو وہ خود ہمیشہ کی طرح ایک مجسمہ لگ رہی تھی۔ ہم دونوں خاموش تھے۔ دنیا کی کسی زبان یا ڈکشنری کا کوئی لفظ بھی ایسا نہیں تھا جو ہم دونوں کے دل کی بات کو کسی بولی میں ڈال کر منتقل کر سکتا ہو۔ ایسی صورت میں صرف نظر ہی نظر کے لیے زبان کا کام دیتی ہے۔ میں نہ جانے کتنی دیر اس کے ساتھ نظر کی یہ بولی بولتا رہا اور پھر کسی نے مجھے زور سے آواز دے کر اٹھا دیا، چل بھائی ملنگ بادشاہ، تھانے دار صاحب نے تجھے بلایا ہے۔ میں نے چونک کر آنکھیں کھول دی۔ صبح ہو چکی تھی۔ مجھے ہتھکڑیوں سمیت تھانے دار کے کمرے میں پہنچا دیا گیا، جہاں پہلے سے چند گرے پولیس آفیسر کو کرسیاں ڈالے بیٹھے ہوئے تھے۔ تھانے دار خود کو ایک جانب مؤدب سا کھڑا تھا، جس کا مطلب تھا کہ بیٹھے ہوئے افسر خاصی طور پر کہیں اور سے یہاں آئے تھے۔ سارے مجھے غور سے دیکھا۔ میرے چند خاکے بنائے گئے اور پہلے سے لائے گئے چند خاکوں اور تصویروں سے میرا حلیہ جوڑا گیا۔ پھر ایک افسر نے، جو عہدے میں ایس پی تھا، مجھ سے پہلی بار براہ راست بات کی۔ ریاست پور سے صرف اتنا پتہ چلا ہے کہ تم نے کچھ مہینے وہاں بستی سے باہر درخت تلے گزارے تھے۔ اس سے پہلے تم کہاں تھے؟ میں دھیرے سے مسکرایا۔ فقیر کا کوئی ٹھکانہ کب ہوتا ہے صاحب، اس سے پہلے شکر گڑھ کے ریلوے پلیٹ فارم پر ڈیرا تھا، اور اس سے پہلے کہیں اور ویرانہ ٹھکانہ تھا۔ اب آپ کی یہ حوالات ہے۔ ایس پی نے الجھی ہوئی نظروں سے میری طرف دیکھا۔ مگر تمہارا یہ لب و لہجہ، یہ اعتماد، یہ تمہارے حلیے کو غلط ثابت کرتا ہے۔ ہمیں الجھا رہا ہے تمہارا یہ اعتماد۔ میں جانتا ہوں جن جگہوں کا تم نے ابھی نام لیا، تم نے ضرور وہاں وقت گزارا ہوگا، مگر آخر تم ہو کون؟ تمہاری شناختی کارڈ بھی تو نہیں ہے جس سے تمہاری پیدائش وغیرہ کا ریکارڈ دیکھا جا سکے۔ میں نے کمرے میں بیٹھے باقی سب لوگوں پر ایک گہری نظر ڈالی۔ حیرت کی بات ہے، کوئی اگر آپ جیسی کوتوالی کے سامنے بات کرتے ہوئے لڑکھڑا جائے، اس کی آواز کانپے، تب بھی آپ لوگ اس پر جھوٹ ہونے کی تہمت لگا دیتے ہیں، اور اگر کوئی بنا گھبرائے اپنا مدعا بیان کر دے، تب بھی آپ لوگوں کو اس کا یہ اعتماد مشکوک لگتا ہے۔ آپ میری باتوں پر یقین نہ کریں، اپنی تفتیش پوری کریں۔ مجھے کوئی جلدی نہیں ہے۔ میرے لیے اب سلاخوں کے پیچھے یا اس زندان سے باہر ہونا ایک جیسا ہے۔ میں دونوں طرف ہی قید رہتا ہوں۔ آپ اطمینان سے اپنی تسلی کریں۔ میں خاموش ہوں تو ان سب کے تنے ہوئے چہروں پر مزید کئی شکنیں پڑ چکی تھی۔ ایس پی نے میرے سامنے ایک تصویر رکھی جو میرے موجودہ حلیے سے کافی حد تک مشابہ تھی۔ ہمیں اس شخص کی تلاش ہے۔ یہ دشمن ملک کا جاسوس ہے۔ ہمارے ملک میں دہشت گردی کے بہت سے منصوبوں پر عمل کر چکا ہے، اور ابھی تک وہ معصوم لوگوں کے جان کے در پہ ہے۔ تمہارا حلیہ اور تمہاری داڑھی
کہانی ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کر رہی ہے کہ تم یہی دہشت گرد ہو جس کے نہ جانے کتنے نام اور بحروپ ہے۔ یہ بھی تمہاری طرح بہت سے علاقوں میں جوگی فقیر ملنگ کے حلیے میں گھومتا رہتا ہے اور موقع پاتے ہی اپنا کام کر جاتا ہے۔ سینکڑوں معصوموں کو دھماکوں میں موت کے گھاٹ اتار چکے ہیں یہ اب تک، لہٰذا تمہارے لیے یہی بہتر ہے کہ اپنی پوری شناخت واضح کر دو، ورنہ ساری عمر انہی سلاخوں کے پیچھے پڑے سڑتے رہو گے۔ اس کا لہجہ اور ان سب کے تیور صاف بتا رہے تھے کہ وہ کسی بھی حال میں میری شناخت جاننے بنا وہاں سے مجھے جانے نہیں دیں گے، مگر میں انہیں کیا بتاتا۔ میں جس شناخت سے ساری عمر بھاگتا رہا وہ ایک بار پھر میرا مذاق اڑانے کے لیے میرے سامنے کھڑی ہونے کو تیار تھی۔ میں نے پولیس والوں کو پھر وہی جواب دیا کہ میری شناخت ایک بیکاری کے علاوہ اور کچھ نہیں، مگر وہ بلاکب ماننے والے تھے۔ مجھے دوبارہ حوالات میں بند کر دیا گیا اور اگلے روز مجھے ضلع کی بڑی جیل میں منتقل کر دیا گیا۔ میری تصویریں کھینچ کر اخبار اشتہار کے ذریعے علاقے میں بنا دی گئی کہ علاقہ پولیس نے ایک مشکوک کو دہشت گردی کے شعبے میں پکڑا ہے، کسی کو اس کے بارے میں اطلاع ہو تو آ کر پولیس سے ملے۔ اگلی صبح سب سے پہلے مجھے شکور اور مہردین کی آواز سنائی دی۔ پولیس والے انہیں دو جاہل دیہاتی برے سمجھ کر دھتکار رہے تھے، جبکہ وہ دہائی دے رہے تھے پکڑا جانے والا کوئی دہشت گرد نہیں، ان کا جوگی سائیں ہے، مگر وہاں کوئی ان کی سننے والا نہیں تھا۔ پولیس والوں نے صبح ہی میری انگلیوں کے نشانات لے کر جانچ کے لیے بڑے شہر بھجوا دیے تھے۔ شکور اور مہردین کو تھوڑی دیر کے لیے مجھ سے ملاقات کی اجازت ملی تو وہ دونوں رو پڑے۔ میں دھیرے سے مسکرا دیا۔ شاید میں وہ نہیں ہوں جو تم دونوں مجھے سمجھ رہے ہو، اور پھر تم دونوں نے ہی تو کہا تھا کہ سکینہ کا دیکھا ہوا ہر خواب سچ تعبیر ہوتا ہے، شاید اس کے خواب کی تعبیر کا وقت آ گیا ہے۔ وہ دونوں میرے ہتھکڑیوں میں جکڑے ہاتھوں پکڑ کر روتے رہے اور ملاقات کا وقت ختم ہو گیا۔ شکورے نے جاتے جاتے مجھے بتایا کہ جس دن سے سکینہ نے وہ خواب دیکھا ہے تبھی سے وہ دعا کے لیے ہاتھ جوڑے بیٹھی ہے اپنے رب سے، ہر گھڑی رو رو کر صرف یہی دعا مانگ رہی ہے کہ سائیں کو کچھ نہ ہو، سائیں جی کو ان سب کی عمر لگ جائے مگر سائیں کی آنے والی فنا ٹل جائے۔ اور پھر اگلی صبح چائے پہنچانے والے سنتری نے آ کر زوردار انداز میں سلاخیں کھڑکائی۔ اٹھ جاؤ ملنگ بادشاہ، تمہاری رہائی کا پروانہ آ گیا ہے۔ میں نے حیران حوالات سے باہر نکلا تو تھانے دار نے مجھے اپنے کمرے میں بلوا لیا۔ اس بار اس کا لہجہ بہت نرم اور معذرت خوانا تھا۔ معاف کرنا فقیر، ہم بھی انسان ہیں، ڈیوٹی کرتے وقت اونچ نیچ ہو جاتی ہے، ہمارا کام ہی ایسا ہے، شک کے اوپر ہمارے یقین کا قلعہ کھڑا رہتا ہے، اس کے بغیر ہمارا کام ہی نہیں چلتا۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ آپ اتنی وضاحت کیوں پیش کر رہے ہیں؟ میں نے تو ہلکی سی شکایت بھی نہیں کی۔ تھانے دار نے چائے والے لڑکے کو چائے ناشتہ میز پر سجانے کا اشارہ کیا۔ تم نے کوئی شکایت یا گلہ نہیں کیا ہے، اسی بات نے مجھے مزید شرمندہ کر رکھا ہے۔ ہم جس دہشت گرد کی تلاش میں تھے اسے کل رات سرحد کے قریب سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تمہاری فنگر پرنٹس کی رپورٹ بھی بالکل کلیئر آئی۔ اب تم آزاد ہو، جہاں جانا چاہو جا سکتے ہو، مگر پہلے ناشتہ کر لو۔ میرا دل اس وقت کچھ بھی کھانے پینے کا نہیں تھا، مگر تھانے دار کا دل رکھنے کے لیے میں نے چائے کے چند گھونٹ حلق سے اتارے اور جانے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ تھانے دار میرے ساتھ برآمدے تک آیا۔ کہاں جاؤ گے؟ کوئی منزل نہیں ہے، میرے جہاں قدم اٹھیں گے اسی طرف نکل جاؤں گا۔ آپ کی ہمدردی کا بہت شکریہ۔ تھانے دار مجھ سے مزید کچھ پوچھنا چاہتا تھا مگر پھر کچھ سوچ کر خاموش ہو گیا۔ شاید تمہیں اپنے متعلق بات کرنا کچھ زیادہ پسند نہیں ہے، چلو جیسے تمہاری مرضی۔ اکرم خان نام ہے میرا۔ کبھی کسی کی مدد کی ضرورت ہو تو یاد رکھنا، اور ہاں، کل جو دیہاتی تمہارے حق میں گواہی دینے کے لیے آئے تھے، اگر وہ دوبارہ آئیں تو انہیں کیا بتاؤں؟ میں نے پلٹ کر تھانے دار کی طرف دیکھا۔ ان سے کہیے گا یہاں پر فنا ہونا میرے نصیب میں نہیں تھا،
जहाँ लिखी होगी वहाँ खुद पहुँच जाऊँगा। मेरी तलाश में भटकने की कोशिश न करे। मैं अकरम खां को वही हक्का बक्का छोड़कर थानेदार की चार दीवारी से बाहर निकल आया। फिर वही पुल और वही दीवार मेरे कस्बे की तरफ जाती पखंडी की मुखालफत से मैं चल पड़ा। रास्ते में बादलों ने मुझे तनहा चलते देखकर आपस में कुछ सरगोशी की और फिर सारे बादल ज़ोर से गुड़गुड़ा कर हंस पड़े। शरीर बूंदें एक बेघर बेचारे के साथ आंख मचोली का खेल खेलने के लिए बादलों की गोद से एक एक करके ज़मीन की तरफ लपकने लगी। बादलों ने बंजारे को भीगते देखकर एक ज़ोरदार कहका लगाया और अपनी झोली में बंद सारी शरारतें बूंदें मुझ बंजारे पर बरसा दी। मूसलाधार बारिश शुरू होगी। वीराने में बरसती बारिश की बूंदों की बोली कोई सुने तो इससे बारिश की तन्हाई पर भी प्यार आ जाए। वो मेरे साथ चल रही थी, मुझसे अटकीलियाँ और ज़िद कर रही थीं कि मैं भी दूसरों की तरह उनके शोर से घबरा कर किसी दरख्त या ऊँट की पनाह तलाश कर लूँ, मगर मैं नहीं रुका, भीगता रहा। मैं बहुत दूर तक यूं ही चलता रहा। वो बहुत देर तक मुझे याद आती रही और उस अजनबी वीराने के अजनबी रास्ते मेरी तन्हाई पर मुस्कुराते रहे। ये शायर भी कैसे कैसे ख्याल जोड़ लाते हैं अपनी तखील की करिश्माती दुनिया से ज़िंदगी के हर कदम पर। हमें इनके बोल किसी न किसी तौर अपने हाल से जुड़े महसूस होते हैं। घंटा भर भीगने के बाद मुझे सर्दी लगने लगी थी, मगर न जाने मैं कहाँ था, ये कौन सी जगह थी। शाम ढलने वाली थी। कुछ देर बाद किसी बैलगाड़ी वाले ने मेरे करीब से गुजरते हुए मुझे आवाज़ लगाई, कहाँ जा रहे हो सूफियो, मैं पहुँचा दूँ? मैंने इस दियावान से पूछा, ये रास्ता कहाँ जाता है? वो कि पुराना लतीफ़ा याद करके ज़ोर से हंसा, रास्ता तो कहीं नहीं जाता, यहीं पड़ा रहता है। दिन भर फ़कीरो, बस मैं ही आता जाता रहता हूँ। मुझे उसकी ज़िंदा दिली अच्छी लगी। इस दौर में भी अगर कोई अपने मन की उलझने बुलाकर लबों पर एक हल्की सी मुस्कान बरकरार रख सकता है तो यकीनन वो दिल वाला बैलगाड़ी से मुझे पक्की सड़क तक पहुंचा दिए जहाँ से इक्का दुक्का सवारी गुजर रही थी। मगर मेरी हालत सर्दी लगने की वजह से बिगड़ती जा रही थी। रात डलने से पहले मुझे बुखार हो चुका था। किसी बस वाले ने तरस खाकर मुझे बैठा लिया और बिना पूछे ही एक वीराने से रेलवे स्टेशन पर उतार दिया। शायद वही बस का आखिरी स्टॉप था। साथ ही इसने स्टेशन के एक चपरासी को मेरा ख्याल रखने का भी कह दिया। बुखार ने मेरे हवास इस बुरी तरह मुतासर किए थे कि मैं खुद कोई फ़ैसला लेने के काबिल ही नहीं रहा था। रेलवे एहलकार ने मेरी हालत देखी तो मुझे किसी बड़े शहर जाती रेलगाड़ी पर सवार करवा दिया और टीटी से दरख्वास्त की कि मुझे शहर पहुंचाते ही किसी कुली या मजदूर से कहलवा कर शहर के बड़े अस्पताल पहुंचा दे। 2 दिन का तवील सफ़र मेरे होश और बेहोशी के वक्फों में यूं गुजरा कि मुझे कुछ पता नहीं चला। गाड़ी रुकी तो मैं भी टीटी को बिना बताए लड़खड़ाता हुआ प्लेटफार्म पर उतर आया। मैं मज़ीद इन लोगों पर बोझ नहीं बनना चाहता था। थकन के मारे मेरा बुरा हाल था और गनूदगी की गलबे ने मुझे एक दीवार के साथ टेक लगाकर बैठने पर मजबूर कर दिया। जब और जाने वाले मुसाफिरों की भीड़ छठी तो मेरी नज़र प्लेटफार्म के ग्रियाल के साथ लगे जलते बुझते बरकी रोड पर पड़ी जिसके ऊपर शहर का नाम लिखा हुआ था। मेरे अंदर एकदम शदीद और कान फाड़ देने वाला शोर सा उठा, जैसे मेरी रूह के सारे तार एक ही झटके में किसी झुंझुना कर रख दिए हों। ये तो मेरा अपना शहर था। हाँ, वही शहर जहाँ मैं पैदा हुआ था, वही शहर जहाँ वो कुछ जाना था, जहाँ वो रहती थी। मैंने घबरा कर उठना और प्लेटफार्म से निकलते गाड़ी में बैठने की कोशिश की, मगर मैं लड़खड़ा कर वहीं गिर गया। किसी कुली ने आखिरी वक्त पर मुझे संभाल लिया, वरना शायद मैं ट्रेन के नीचे आकर कट जाता। मेरे इर्द गिर्द लोगों का हजूम इकट्ठा होने लगा। तमाशा कहीं भी हो, तमाशबीन मिल ही जाते हैं। वैसे भी हमें तमाशा देखना अच्छा लगता है।
وہ سب مجھے بری طرح جار پلا رہے تھے اور اس حماقت پر ڈانٹ رہے تھے۔ کچھ نے مجھے خودکشی کے ارادے کے جرم میں پولیس کے حوالے کر دینے کا مشورہ بھی دیا۔ خودکشی بھی کتنا عجیب جرم ہے۔ جرم کا ارادہ ہو یا اگر جرم نامکمل رہ جائے تو اس کے لیے کڑی سزا ہے، مگر یہی جرم اگر مکمل ہو جائے تو دنیا کا ہر قانون اس کے سامنے بے بس ہو جاتا ہے۔ اتنے میں کسی شناسا کی آواز ہجوم میں ابھری، ہٹو دور، یہاں سے جاؤ، اپنا کام کرو تم سب لوگ۔ میں نے گھبرا کر نظر اٹھائی تو میرا دل زور سے دھڑکا۔ آخر وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔